वाहिद अल्ताफ हुसैन के ऊपर पाबंदी है, इन लोगों के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, जबकि ये मुगलिजात भी बकते हैं और खुलकर फौज के जनरलों के नाम लेकर नारे लगाते हैं। अपनी हैसियत को समझो, तुम फर्जिंदे जमीन नहीं हो। इस महाजिर कौम को नाम देने वाला, कौम को महाजिर नाम से रोशनास कराने वाला, पूरी दुनिया में महाजिर कौम को ऊंचा उठाने वाला कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन फर्जिंदे जमीन नहीं है। मुसल्लह फौज आप कदम बढ़ाइए, एक एक पाकिस्तानी आपके साथ है, आपके साथ है। पाकिस्तानी मुसल्लह फौज को पेशकश करता हूं कि MQM 3 लाख रजाकार आपको गैर मशरूत तौर पर वतन की हिफाजत के लिए देने के लिए तैयार है। अपनी हैसियत को समझो, तुम फर्जिंदे जमीन नहीं हो। इस महाजिर कौम को नाम देने वाला, कौम को महाजिर नाम से रोशनास कराने वाला, पूरी दुनिया में महाजिर कौम को ऊंचा उठाने वाला कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन फर्जिंदे जमीन नहीं है। आप मैं अपने इंजीनियर साथी से कहूंगा, ये जो वीडियो जो आपने अभी चलाई थी, जो हमने सबूत फराहम किया था, वो जरा दोबारा चला दें ताकि लोग दोबारा देख सकें और अपने जहनों में अक्स कर लें, तस्वीर कशी कर लें उसकी। से कांग्रेस का यूथ आइकॉन हूं। आज मेरा मकसद यहां पे आना, पाकिस्तान, बिल्कुल मैं भारत से, इंडिया से हूं और मैं इसीलिए आया हूं। मुझे गर्व है कि मैं आज आप लोगों का सपोर्ट करने आया हूं और मुझे पता चला है कि कुछ नामंजूर, आपने मुझे बताया कि कुछ वेबसाइट निकली है। मैं मेरी तरफ से इंडिया के 2 लाख रुपए डोनेट करूंगा इंशाअल्लाह। करता हूं, मैं अपने इंजीनियर साथी से कहता हूं, जरा वो वीडियो की झलक दिखा दें कि किस तरीके से, और उसमें सिर्फ मुस्लिम लीग के लोग नहीं हैं, मुख्तलिफ जमात के लोग हैं, जिसका उस जो PDM के नाम से जो जाने पहचाने जाते हैं, सारे उसमें, चाहे फजल रहमान साहब की जमात हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, XYZ कोई भी हो। तो इंजीनियर साथी से कहूंगा जरा ये दिखाएं कि वाहिद अल्ताफ हुसैन के ऊपर पाबंदी है, इन लोगों के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, जबकि ये मुगलिजात भी बकते हैं और खुलकर फौज के जनरलों के नाम लेकर नारे लगाते हैं। कमर जावेद बाजवा साहब, आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया, मेंबरान पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त दोबारा आपने शुरू करवाई, जो से जोर जबरदस्ती से फैसले आपने लिखवाए। अगर मुज़ाहमत होगी तो मुक़ावमत होगी। पावर टॉक्स टू पावर। आप करें ये फौज के जनरल और ठीक करें नवाज शरीफ के एस्टेब्लिशमेंट फरीक है, धांधली का किरदार उसी का है। मैं समझता हूँ कि फौज को प्लॉट नहीं बांटने चाहिए। हमने बाय नेम 3 आर्मी ऑफिसर्स का नाम लिया, कर्नल आबिद शाह का नाम लिया, हमने मेजर शहजाद का नाम लिया, हमने कर्नल मुईज का नाम लिया। ये नाम नहीं, ये इल्जाम है, मैं इसकी तस्दीक हमारा मौक़िफ़ है। सर्विंग ऑफिसर्स का नाम बिल्कुल कर सकते हैं, सर्विंग ऑफिसर्स का नाम हम नाम देंगे, उन तमाम इजाजत दे सकते हैं, हम नहीं कर सकते। ये पीपल्स पार्टी का बिल्कुल मौक़िफ़ होगा, लेकिन हम आपके घर में तो नहीं घुस सकते, आपके पास टैंके और बंदूकें हैं, लेकिन हम आपके घर की अंदर की बातें आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि किसकी बीवी ने किसको क्यों गोली मारी और उसके पीछे कौन जनरल रानी थी। समझ आ गई है ना मैं क्या कह रहा हूं? तो आपने वही करना ना जिसका हुक्म दिया गया है, और वो ये हुक्म ये दिया गया है कि आपने जनरल कमर जावेद बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन देनी है, और वो तो देनी है। ठीक है, हुक्म तो यही है। आपने ये वीडियो देखी,
اس میں باجوہ کتا ہائے ہائے کے جو نعرے لگے وہ آپ نے اپنے کانوں سے سنے, اور آخری حصہ جو ابھی 10 سیکنڈ پہلے آپ نے سنا کہ وہ فیملی تک پہنچ گئے, بیویوں تک کا ذکر کر دیا غلط انداز میں. یہ سب ان لوگوں کو کرنے کی اجازت ہے. الطاف حسین قائد تحریک متحدہ قوم موومنٹ اگر تھوڑی سی تنقید کر دیں تو یہ جرم بن جاتا ہے اور پابندی لگ جاتی ہے. تصویر پر, تقریر پر, تحریر پر, ہر چیز پہ پابندی, نام لینے پر پابندی. ایم کیو ایم کے بانی چل رہا ہے 6 سال سے. الطاف حسین اگر لفظ استعمال کر لیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا. حال ہی میں جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی اور ان کی حکومت ختم ہوئی تو پی ٹی آئی کے رہنماؤں تمام کے تمام, کوئی اس میں چھوٹا ہوا نہیں ہے, سب ایک سے ایک بڑھ کر تمام رہنماؤں نے فوج پر تنقید کی. پاکستان اور بیرون ملک پی ٹی آئی کے عہدیداروں, پوری دنیا میں بیرون ملک عہدیداروں نے, کارکنوں نے آرمی چیف جنرل قمر باجوہ اور فوج کے دیگر جنرلوں اور آئی ایس آئی اور ایم آئی کے نام لے لے کر انہیں مغلظات دیں, ان کے خلاف نعرے لگائے, حتیٰ کہ پاکستان کے جھنڈے کو آگ لگائی, پاکستان کے پاسپورٹ پھاڑے گئے, پاسپورٹ کو آگ لگائی. آپ دیکھنا پسند کریں گے یہ منظر؟ میں اپنے انجینئر ساتھی سے کہوں گا پلیز ذرا یہ منظر بھی قوم کے سامنے لے کر آئیں. اس ایسے ملک کو ہم نہیں مانتے. ہم اپنے پاسپورٹ کے ساتھ ہم اپنے پاسپورٹ کو جلا کر احتجاجاً اس ویڈیو کو ریکارڈ کرا رہے ہیں کہ جب تک دوبارہ عمران خان اس ملک کا وزیر اعظم نہیں بنے گا ہم پاکستان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں, پاکستان کی طرف سوچیں بھی نہیں. ہم بطور احتجاج آج اپنے پاسپورٹوں کو آگ لگا رہے ہیں. اور میں اس کے ساتھ ساتھ پلیز کم یار, اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بات اور آپ لوگوں کو بتاتا چلوں. خدارا پاکستان کی عوام کو چاہیے باہر نکلیں, اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہو, چوروں کے ہاتھوں میں نہ ہو, تو عمران خان کا ساتھ دیں. پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد. اور ہم لوگوں نے اپنے پاسپورٹ صرف اس وجہ سے جلائے ہیں کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ شہباز شریف جیسا چور ہمارے ملک کا وزیر اعظم بنے, اور اس کے بعد ہم سے جو ہو سکے گا ہم کریں گے. خواتین و حضرات, ایک آزاد پاکستان کا سفر ختم ہوا چاہتا ہے. مریم صاحبہ کے بقول سیٹ بیلٹ باندھ لیجئے, آپ ایک غلام پاکستان میں لینڈ کرنے والے ہیں. معذرت چاہتا ہوں, آج پہلی بار میں پاکستان زندہ باد کہنے کی ہمت نہیں کر پا رہا. اللہ حافظ. ننفذ پاکستان نمنم آرمی نمنم اس نمنم کورا ورته دا د پاکستان موږ آزاد نه یو, موږ بیا غلامۍ ته ورغلو. غلام موږ آزاد ملک غلامۍ ته نه ورځو, دا پاکستان له دمه نه منم. پاکستان بس نظم دلته کې ما مرشد دلته کې سعودي عرب کې بس کما تاسو پانسی عمران خان په سر ملويږي کنه پانسی درا کې پانسی خو زبیا هم نه منم ایسه نه منم. باجوا ته وای باجوا آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی, اس میں ایک صاحب نے یہ کہا کہ پاکستان زندہ باد کہنے کا دل نہیں چاہ رہا. اس کا مطلب اس کا کیا دل چاہ رہا ہے؟ پاکستان مرد آباد کہنے کا. اس کا مطلب یہی نکلتا ہے. قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی نے 22 اگست 2016 کو یہ بات کہی, اس کے بعد معافیاں بھی مانگی, لیکن کوئی معاف کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ تو معافی بھی نہیں مانگیں گے, ان کا کوئی بال نہیں بیکا کر سکتا. واحد وجہ یہ ہے کہ یہ جو نعرے لگا رہے ہیں فوج کے خلاف, پاکستان کے خلاف, پاسپورٹ جلا رہے ہیں, جھنڈے جلا رہے ہیں پاکستان کے, یہ فرزندے زمین ہیں. ہم قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی فرزندے زمین نہیں ہیں. یہ تصور اس ملک میں چل رہا ہے اور عملی طور پر چل رہا ہے. یہاں تک کہہ دیا پی ٹی آئی والوں نے کہ ہم اس پاکستان کو نہیں مانتے, ایسے پاکستان کو نہیں مانتے. پاکستان کو برا بھلا کہا, لیکن
सॉरी, इनके खिलाफ कुछ भी नहीं होगा। इनके घर, इमरान खान के घर पे ताला नहीं डलेगा। वहां तो कोई ताला नहीं डाला गया, कोई ऑपरेशन पीटीआई के खिलाफ नहीं हुआ। पाकिस्तान की फौज और रियासत के खिलाफ मुगलजात देने वालों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। इन्हें सब चीज की इजाजत है, सब चीज की इजाजत है। लेकिन एमक्यूएम पर पाबंदी है। कायद तहरीक जनरल अल्ताफ हुसैन का घर सील है 6 साल से जायद अरसे से। इनकी तहरीर, तकरीर और तस्वीर पर पाबंदी है, नाम लेने पर पाबंदी है। ये दोहरा इंसाफ, ये दोहरा मयार इस मुल्क को ले डूबेगा। और तकरीर पर पाबंदी आप बरकरार रखेंगे तो इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं होंगे। कायदे तहरीक के खिलाफ अगर आप इसी तरह सोचते रहेंगे, इसको हम जुल्म ना कहें, बर्बरियत ना कहें, तो क्या कहें? मैं अपने इंजीनियर साथी से कहूंगा कि देखिए, एक वीडियो और है इनके पास, जरा ये भी मुलाहिजा कीजिए, फिर मैं बात आगे बढ़ाता हूं। जनरल बाजवा मुर्दाबाद, जनरल बाजवा मुर्दाबाद, जनरल बाजवा मुर्दाबाद, पकाओ की आदत नामंजूर, जनरल बाजवा मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, जनरल बाजवा मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, जनरल बाजवा नामंजूर, ये बाजवा शाजवा नामंजूर, ये करप्शन वरप्शन नामंजूर, ये शहरी मुलाजम नामंजूर, ये बूट पॉलिश नामंजूर, ये बूट पॉलिश नामंजूर, अमेरिका की गुलामी नामंजूर, अमेरिका की गुलामी नामंजूर, अमेरिका का एजेंडा नामंजूर, अमेरिका का एजेंडा ये तफसील आपने देखी वीडियो में। इसके 2 हिस्से हैं जो आपने वीडियो में अगर गौर किया हो। पहला हिस्सा था जो पाकिस्तान की सरजमीन पर नारे लग रहे थे, बाजवा मुर्दाबाद, पाक फौज मुर्दाबाद। और फिर इसमें आपने मंजर देखा, लंदन और दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में ये नारे लग रहे थे।